बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हजर असवद क्या है? नाज़रीन गिरामी, बैतुल्लाह या खाना काबा दर हकीकत उस छोटी सी इमारत का नाम है जो मस्जिदुल हराम के वस्त में वाक़ है। ये खाकस्तरी रंग के पत्थरों से तामीर हुई थी जो करीब के पहाड़ों से निकाले गए थे। इसकी कुर्सी 1 फुट तक संगे मरमर की है, जबकि कोने रुकन कहलाते हैं। एक रुकन इराकी है, दूसरा रुकन शामी, तीसरा रुकन असवद और चौथा रुकन यमानी कहलाता है। हजर असवद या संगे असवद, जो इसके बारे में कहा जाता है कि ये जन्नत का पत्थर है, तीसरे रुकन यानी असवद के करीब नसब है और इसी मुनासबत से इसे हजर असवद कहा जाता है। रिवायत है कि जब इस पत्थर को जन्नत से ज़मीन पर उतारा गया तो ये साफ, शफाफ और दूध की तरह सफ़ेद था, लेकिन रफ्ता रफ्ता इसकी रंगत तब्दील होती गई और ये अब संगे स्याह है। बास मुफस्सरीन के नज़दीक इसकी मौजूदा रंगत के हवाले से ही इसे संगे असवद कहा जाता है, क्योंकि असवद के मानी स्याह के हैं। और एक और रिवायत के मुताबिक हजर असवद दरअसल के छोटे छोटे पत्थरों का मजमुआ है। इसके गिर्द पहले सुर्ख पत्थर और फिर चांदी का हाशिया है। नाज़रीन गिरामी, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का तामीर करदा काबा कद आदम था, जबकि बाज़ रिवायतों में इसकी बुलंदी 9 गज या 14.5 फुट, लंबाई 31 गज या 36.5 फुट और चौड़ाई 22 गज या 33 फुट बयान की गई है। यहाँ वाज़ेह करना ज़रूरी है कि उस ज़माने में गज 24 अंगुश्त यानी 18 इंच का था। खाना काबा की बुनियादों की निशानदही फरिश्ते ने की थी। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पत्थर और गारा लाते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तामीर करते जाते थे। इब्तदाई इमारत में काबे के अंदर दरवाजे की जानिब एक गड़ा था जिसमें काबे का सामान, नजरें और तहाइफ रखे जाते थे, जबकि दर्रे काबा की दाएं जानिब आपने दीवार में हजर असवद नस्ब किया ताकि तवाफ का नुक्ता आगाज बने। इब्तदाई इमारत का दरवाज़ा हुमैर के एक तबा असदुल हुमैरी ने तालों समेत बतौर अतिया पेश किया था। नाज़रीन गिरामी, हजर असवद अरबी जुबान के 2 अल्फाज का मजमुआ है। हजर अरबी में पत्थर को कहते हैं और असवद स्याह और काले रंग के लिए बोला जाता है। हजर असवद वो स्याह पत्थर है जो काबा की जनूब मशरक की दीवार में नस्ब है। इस वक्त ये 3 बड़े और मुख्तलिफ शक्लों के कई छोटे टुकड़ों पर मुश्तमिल है। ये टुकड़े अंदाजन 2.5 फुट कुतर के दायरे में जुड़े हुए हैं, जिनके गिर्द चांदी का गोल चढ़ा हुआ है। जो मुसलमान हज या उम्रा करने जाते हैं उनके लिए लाजिम है कि तवाफ करते हुए हर बार हजर असवद का बोसा दें। अगर हजूम ज़्यादा हो तो हाथ के इशारा से भी बोसा दिया जा सकता है, जिसको इस्तलाम कहते हैं। हजर असवद के बारे में सब लोग जानते हैं कि वो खाना काबा में लगा हुआ है और वो मुबारक पत्थर है जिसे चूमना या हाथ लगाना हर मुसलमान अपने लिए बाइस सआदत समझता है। लेकिन यह हजर असवद है क्या, इसकी तारीख क्या है, इस बारे में मुस्तनद मालूमात की कमी है। इस्लामी अकीदा है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब खाना काबा तामीर किया तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जन्नत से लाए थे और बाद में तामीर कुरैश के दौरान हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से इस जगह पर नस्ब किया। उस वक्त ये पत्थर दूध की तरह सफ़ेद था जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की कौम के गुनाहों के सबब स्याह होता गया। हुज्जाज बिन यूसुफ के काबा पर हमले में यह मुकद्दस पत्थर टुकड़े टुकड़े हो गया, जिसे बाद में चांदी में मढ़ दिया गया। इस मुकद्दस पत्थर ने कई अदवार देखे। नाज़रीन, तारीख में कम से कम 6 वाक़यात मिलते हैं जब हजर असवद को चोरी किया गया, ये इसको तोड़ने की कोशिश की गई। हो सकता है इसके हवादिस की तादाद इससे भी ज़्यादा हो। इस्लामी रिवायात के मुताबिक जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम खाना काबा की तामीर कर रहे थे तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने यह पत्थर जन्नत से ला कर दिया, जिसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों से दीवार काबा में नस्ब किया था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद सबसे पहले कबीला बनी जरहम के मुतालिक मिलता है कि उन लोगों ने हजर असवद के साथ छेड़छाड़ की थी। तारीख में है कि जब बनु बकर बिन अब्द मना ने कबीला जरहम को मक्का से निकलने पर मजबूर किया तो उन्होंने मक्का से बेदखल होते हुए काबा में रखे 2 सोने के बने हिरनों के साथ हजर असवद को काबा की दीवारों से यहाँ निकाल कर जमजम के कुएं में दफन कर दिया और मजबूरन यमन की जानिब कूच कर गए थे। अल्लाह ताला की हिकमत देखिए कि यह पत्थर ज़्यादा अरसे जमजम के कुएं में नहीं रहा। जिस वक्त बनु जरम के लोग हजर असवद को जमजम के कुएं में छुपा रहे थे तो एक औरत ने उन्हें ऐसा करते देख लिया था।
اس عورت کی نشاندہی پر حجر اسود کو زمزم کے کنویں سے بازیاب کرا لیا گیا۔ ناظرین گرامی، ابو طاہر نامی شخص کی قیادت میں کرامتین نے سن 317 ہجری میں مکہ مکرمہ کا محاصرہ کر لیا اور مسجد الحرام جیسے مقدس مقام پر تقریباً 700 انسانوں کو قتل کیا اور زمزم کے کنویں کو اور مسجد الحرام کے احاطے کو انسانی لاشوں اور خون سے بھر دیا۔ اس کے بعد اس نے مکہ کے لوگوں کی قیمتی اشیاء کو اور کعبہ مشرفہ میں رکھے جواہرات کو قبضے میں لے لیا۔ اس نے کعبہ کے غلاف کو چیر پھاڑ کر اپنے پیروکاروں میں تقسیم کر دیا۔ کعبہ مشرفہ کے دروازے اور اس کے سنہری پرنالے کو اکھاڑ ڈالا۔ پھر بات یہیں ختم نہیں ہوئی۔ 7 ذی الحج سن 317 ہجری کو ابو طاہر نے حجر اسود کو کعبہ مشرفہ کی دیوار سے الگ کر دیا اور اس کی جگہ کو خالی چھوڑ دیا اور اس کو موجودہ دور میں جو علاقہ بحرین کہلاتا ہے وہاں منتقل کر دیا۔ یہ حجر اسود کا ایک نہایت تکلیف دہ دور تھا۔ تقریباً 22 سال حجر اسود کعبہ شریف کی دیوار سے جدا رہا۔ اس دور میں کعبہ مشرفہ کا طواف کرنے والے صرف اس کی خالی جگہ کو چومتے یا اس کا استلام کرتے تھے۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مشیت دیکھیے کہ 22 سال بعد 10 ذی الحج سن 339 ہجری کو سمبر بن حسن کے جس کا تعلق بھی کرامتین قبیلے سے تھا، اس نے حجر اسود کو آزاد کروایا اور واپس اس کے اصل مقام پر پیوست کروا دیا۔ اس وقت ایک مسئلہ یہ ضرور درپیش آیا کہ کیا واقعی یہ اصل حجر اسود ہی ہے یا نہیں۔ تو اس وقت مسلمانوں کے ایک دانشور نے کہا کہ وہ اس کو ٹیسٹ کر کے بتا دے گا کہ یہی اصل حجر اسود ہے یا نہیں، کیونکہ اس نے اس کے بارے میں احادیث کا مطالعہ کر رکھا ہے۔ اس نے حجر اسود پر آگ لگائی تو حجر اسود کو آگ نہیں لگی اور نہ ہی وہ گرم ہوا۔ پھر اس نے اس کو پانی میں ڈبویا تو یہ پتھر ہونے کے باوجود اپنی خصلت کے برخلاف پانی میں ڈوبا نہیں بلکہ سطح آب پر ہی تیرتا رہا۔ اس سے ظاہر ہو گیا کہ یہ اصل جنت کا پتھر ہی ہے، کیونکہ جنت کا پتھر کا آگ سے اور غرق یابی سے بھلا کیا تعلق ہو سکتا ہے۔ سن 363 ہجری میں ایک رومی شخص نے کلہاڑے سے حجر اسود پر کاری ضرب لگائی جس سے اس پر چٹکنے کا ایک واضح نشان پڑ گیا۔ اس نے دوسری شدید ضرب لگانے کے لیے جیسے ہی اپنے کلہاڑے کو اٹھایا تو قریب ہی موجود ایک یمنی شخص نے اسے چشم زدن میں قتل کر ڈالا۔ ناظرین، پھر سن 413 ہجری میں فاطمید نے اپنے 6 پیروکاروں کو مکہ بھیجا، جس میں سے ایک الحاکم العبیدی تھا جو ایک مضبوط جسم کا مالک، سنہرے بالوں والا، طویل قد و قامت کا انسان تھا۔ وہ اپنے ساتھ ایک تلوار اور ایک لوہے کی سلاخ لایا تھا۔ اپنے ساتھیوں کے اکسانے پر اس نے دیوانگی کے عالم میں تابڑ توڑ 3 ضربیں حجر اسود پر لگا ڈالیں جس سے اس کی کرچیاں اڑ گئیں۔ وہ ہذیانی کیفیت میں اول فول بکتا رہا اور کہتا رہا تھا کہ معاذاللہ جب تک وہ اسے پورا نہ اکھاڑ پھینکے گا جب تک سکون سے نہ بیٹھے گا۔ اس موقع پر گھڑ سواروں کے ایک دستے نے ان سب افراد کو گھیر لیا اور ان سب کو پکڑ کر قتل کر دیا اور بعد میں ان کی لاشوں کو بھی جلا دیا گیا۔ پھر سن 1351 ہجری کے محرم کے مہینے میں ایک افغانی باشندہ مطاف میں آیا اور اس نے حجر اسود کا ایک ٹکڑا توڑ کر باہر نکال دیا اور کعبہ کے غلاف کا ایک ٹکڑا چوری کر ڈالا۔ اس نے کعبہ کی سیڑھیوں کو بھی نقصان پہنچایا۔ کعبہ مشرفہ کے گرد کھڑے محافظوں نے اسے پکڑ لیا اور پھر اسے مناسب کارروائی کے بعد موت کی سزا دے دی گئی۔ اس کے بعد 28 ربیع الاول سن 1351 ہجری کو شاہ عبدالعزیز نے اس پتھر کو دوبارہ کعبہ مشرفہ کی دیوار میں نصب کیا جو اس فاتر العقل افغانی نے نکال باہر کیا تھا۔ حجر اسود اس وقت ایک مکمل پتھر کی صورت میں نہیں ہے جیسا کہ یہ جنت سے اتارا گیا تھا، بلکہ حوادث زمانہ نے اس متبرک پتھر کو، جس کو بوسہ دینے کے لیے اہل ایمان کے دل ہر وقت بے چین رہتے ہیں، 8 ٹکڑوں میں تبدیل کر دیا ہے۔ دعا ہے اے رب کریم مولا ہم سب مسلمانوں کو حجر اسود کو چومنے کی توفیق عطا فرما اور اپنے گھر کا طواف نصیب فرما، آمین یا رب العالمین۔